अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वहल अताका नबउल ख़स्मी इज़ तसव्वरू अल महराब। और क्या आपको झगड़ने वालों की खबर पहुंची है जब वो दीवार फांद कर इबादत खाने में आ गए। सूरत साद आया 21। वहल अताका, और क्या आपको पहुंची है, यानी है हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपको खबर पहुंची नबउल ख़स्मी, झगड़ने वालों की खबर। ख़सम बमानी देवदार, मदई और मदालिया, दोनों में से कोई एक फरीक मुखालिफ ख़्वाह और एक फ़र्द हो या ज़्यादा हो, नीज़ ऐसा झगड़ा या मुकदमा जिसमें फ़रीक़ैन के हुकूक ज़ेर बहस हों। इस तसव्वरुल महराब, जब वो दीवार फांद कर इबादत खाने में आ गए, यानी दो शख्स जब दाऊद अलैहिस्सलाम की इबादत करने की जगह में इजाज़त लिए बगैर दीवार फांद कर दाखिल हुए, वो उनकी आमद से घबरा गए। दाऊद अलैहिस्सलाम अपने वक्त के एक हिस्सा मुमलिकत के कामों के लिए वक़्फ़ करते थे, लोगों के दरमियान फ़ैसले करते और आप अलैहिस्सलाम के सामने मुकदमात पेश होते। आप अलैहिस्सलाम उनका फ़ैसला करते, लेकिन आप अलैहिस्सलाम कुछ वक्त तन्हाई में गुजारते और अल्लाह की इबादत करते। तन्हाई में किसी को उनके पास आने की इजाज़त नहीं थी। एक दिन दो अफराद दीवार फांद कर उनकी खलवत में घुस आए और दाऊद अलैहिस्सलाम परेशान हो गए। इन दोनों ने आपको तसल्ली दी कि डरे नहीं। मेहराब से मुराद कमरा इबादत है, जिसमें दाऊद अलैहिस्सलाम सबसे अलग होकर यकसुई से अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत में मसरूफ़ रहते। दाऊद अलैहिस्सलाम के दरवाज़े पर पहरेदार होते थे ताकि कोई अंदर उनकी इबादत में खलल ना डाले। इस वजह से झगड़ा करने वाले दीवार फांद कर अंदर आ गए। इज़ दखलू अला दाऊद फफज़िया मिनहुम क़ालू ला तख़फ़ ख़स्मानी बग़ा बाज़ुना अला बाज़ फ़ाहकुम बैनना बिलहक़ वला तुश्तित वहदिना इला सवाइस सिरात। जब वो दाऊद अलैहिस्सलाम के पास दाखिल हुए तो उनसे घबरा गए। उन्होंने कहा, डरिए नहीं, हम दो झगड़ने वाले हैं। हमने एक दूसरे पर ज्यादती की है, तो आप हमारे दरमियान हक़ के साथ फ़ैसला करें और बेइंसाफ़ी ना करें और सीधी राह की तरफ हमारी रहनुमाई करें। सूरत साद आया 22। इस दाखलू अला दाऊद फ़फ़ज़िया मिनहुम, और जब वो दाऊद अलैहिस्सलाम के पास दाखिल हुए तो उनसे घबरा गए। जब वो इबादत खाने में दाखिल हुए तो उनके बिला इजाज़त आने पर दाऊद अलैहिस्सलाम फितरी तौर पर घबरा गए और डर गए कि शायद किसी बुरे इरादे से दाखिल हुए हैं। कालू ला तख़फ़ ख़स्मानी, उन्होंने कहा, डरिए नहीं, हम दो झगड़ने वाले हैं। उन्होंने कहा, आप हमसे खौफ ना खाएं, हम तो झगड़ने वाले हैं जो आपसे फ़ैसला चाहते हैं। बग़ा बाज़ुना अला बाज़, हमने एक दूसरे पर ज़्यादती की है, यानी हम में से एक ने दूसरे पर जुल्म और ज़्यादती का इर्तिकाब किया है। फ़ाहकुम बैनना बिलहक़, तो आप हमारे दरमियान हक़ के साथ फ़ैसला कर दें, आप हमारे दरमियान हक़ और इंसाफ के साथ फ़ैसला करें। वला तुश्तित, और बेइंसाफ़ी ना करें। इससे मुराद है हक़ से ना हटें, यानी आप हमारे मामले में अदल के साथ फ़ैसला करें। वाहदीना इला सवाइ सिरात, और सीधी राह की तरफ हमारी रहनुमाई करें, यानी आप हमारी सीधी रास्ते की तरफ रहनुमाई करें और हक़ से ना हटें। दाऊद अलैहिस्सलाम को मालूम हो गया कि उनका मकसद वाज़े हक़ है। इन्ना हाज़ा अख़ी लहू तिस्उन व तिस्ऊन नाजतुन वलिया नाजतुन वाहिदा फ़क़ाल अकफ़िलनिहा वअज़्ज़नी फ़िल ख़िताब। यकीनन ये मेरा भाई है, इसके पास 99 दुम्बियाँ हैं और मेरे पास सिर्फ़ एक दुम्बी। तो उसने कहा कि उसको मेरे हवाले कर दो, और उसने गुफ्तगू में मुझे दबा लिया। सूरत स्वात आया 23। इन्ना हाज़ा अख़ी, यकीनन ये मेरा भाई है, ये मेरा दीनी भाई है। यानी इसने दीन, नसब या दोस्ती की अखुवत का जिक्र किया जो तकाजा करती है कि ज़्यादती ना की जाए। इस भाई से ज़्यादती का सादिर होना गैर की ज़्यादती से बढ़कर तकलीफ़ दे है। लहू तिस्उन व तिस्ऊन नाजा, उसके पास 99 दुम्बियाँ हैं, यानी उसके पास कसीर माल है जो अल्लाह ताला ने उसे अता किया, जिस पर उसे शुक्र अदा करना चाहिए और कनात करनी चाहिए। वलिया नाजतुन वाहिदा, और मेरे पास सिर्फ़ एक दुम्बी है, यानी मेरे पास जो दुम्बी है मेरा भाई वो भी मुझसे छीन लेना चाहता है। फ़क़ाल अकफ़िलनिहा, तो उसने कहा कि उसको भी मेरे हवाले कर दो, यानी मेरा भाई मुझसे कहता है इस दुम्बी को भी मेरे कफ़ालत में दे दो।
वअज़्ज़नी फ़िल ख़िताब, और उसने गुफ्तगू में मुझे दबा लिया। मेरा भाई गुफ्तगू में मुझ पर गालिब आ गया है और ये मेरी दुम्बी भी मुझसे ले लेगा। वक़ाल लक़द ज़लमका बिसुआली नजातिका इला निआजा व इन्न कसीरम मिनल खुलताई लियबगी बाज़ुहुम अला बाज़ इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सॉलिहाति व क़लीलुम मा हुम व ज़न्ना दाऊद अन्नमा फ़तन्नाहु फ़ास्तग़फ़र रब्बहु व खर्रा राकिअन व अनाब। दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा, इस शख्स ने तुम्हारी दुम्बी को अपनी दुम्बियों में मिलाने का मुतालबा करके तुम पर जुल्म किया है, और बिलाशुबा बाहम शराकत दारों में से अक्सर यकीनन एक दूसरे पर ज़्यादती करते हैं, सिवाय उनके जो ईमान लाए हैं और जिन्होंने नेक अमल किए, और ऐसे लोग भी कम हैं। और दाऊद अलैहिस्सलाम समझ गए, यकीनन हमने उसका इम्तहान लिया है। चुनांचे उसने अपने रब से बख्शिश मांगी और रुकू करते हुए गिर गए, और उसने हमसे रजू किया। सूरत स्वाद आया 24। काला दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा, दाऊद अलैहिस्सलाम ने फ़ैसला करने के लिए तवज्जो से बात सुनी और फ़ैसला करते हुए फरमाया, लक़द ज़लमका बिसुआली नाजातिका इला निआजा, इस शख्स ने तुम्हारी दुम्बी को अपनी दुम्बियों में मिलाने का मुतालबा करके तुम पर जुल्म किया है, यानी तुम्हारी दुम्बी का मुतालबा करके उसने तुम पर जुल्म किया है। व इन्ना कसीरम मिनल खुलताई लियबगी बाज़ुहुम अला बाज़, और बिलाशुबा बाहम शराकत दारों में से अक्सर यकीनन एक दूसरे पर ज़्यादतियाँ करते हैं। चरवाहे को मिलकर मुआवजा अदा करते हैं तो ऐसे शरीक एक दूसरे को खलीद कहलाते हैं, यानी अक्सर शरीक एक दूसरे पर जुल्म करते रहते हैं। इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सॉलिहाति, जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए, यानी ईमान और तक़वे वाले इन ज़्यादतियों से महफूज रहते हैं। हकीकत ये है, ईमान और अमल साले ही जुल्म से बाज रखता है। व क़लीलुम मा हुम, और ऐसे लोग बहुत कम हैं, ऐसे लोग कम होते हैं, यानी साले लोग हर दौर में ही होते हैं। जैसे कि फरमाया, व क़लीलुम मिन इबादी शकूर, और मेरे बंदों में से कम ही शुक्रगुजार हैं। सूरह सबा आया 13। उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक शख्स को सुना जो दुआ कर रहा था, अल्लाह मुझे अपने कलील बंदों में शामिल कर ले। तो उमर रज़ी अल्लाह ने कहा, ये कैसी दुआ है? तो उसने जवाब में कहा, मैंने इस आयत का इरादा किया है, इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सॉलिहाति व क़लीलुम मा हुम। उमर रज़ी अल्लाह ने कहा, उमर, लोग तुझसे भी ज़्यादा समझदार हैं। ईमान की वजह से दिलों के अंदर अल्लाह ताला का खौफ होता है, और नेक अमल करने की वजह से किसी पर ज़्यादती करना और दूसरों का माल खा जाना उसके मिजाज के ख़िलाफ़ है। वज़न्ना दाऊद अन्नमा फ़तन्नाहु, और दाऊद समझ गए, दाऊद अलैहिस्सलाम, यकीनन हमने उसका इम्तहान लिया है। यानी दाऊद अलैहिस्सलाम इन दोनों शरीकों के दरमियान फ़ैसला करते हुए समझ गए, रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी आज़माइश के लिए मुकदमा बनाकर उनके सामने रखा है। फ़ास्तग़फ़र रब्बहु, चुनांचे उन्होंने दाऊद अलैहिस्सलाम उसने अपने रब से बख्शिश मांगी। दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी लग़्ज़िश पर रब्बुल इज़्ज़त से तौबा की और बख्शिश तलब की। वखर्रा राकिया, और रुकू करते हुए गिर गया। माफ़ी तलब करते हुए आहोबका से सजदे में गिर पड़े। यहाँ रुकू से मुराद सजदा है। व अनाब, और उसने रजू किया। दाऊद अलैहिस्सलाम ने रब्बुल इज़्ज़त से सच्ची तौबा की, आहोबका के ज़रिए माफ़ी की तलब की और इबादत के ज़रिए उसकी तरफ रजू किया। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सूरह स्वाद में मज़कूरा आयत पर सजदा करते देखा। समाहु वसरहु बिहौलिही व कुव्वतिही। अबू सईद खुदरी बयान करते हैं, मैंने ख्वाब में देखा कि सूरह स्वाद लिख रहा हूँ, तो मैंने जब आयत सजदा तक पहुँचा तो मैंने देखा कि कलम, दवात और मेरे आसपास की दीगर तमाम चीज़ों ने सजदा किया। कहते हैं, मैंने अपना ख्वाब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान किया, तो उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आयत की तिलावत के वक्त बराबर सजदा करते रहे। फ़ग़फ़रना लहू ज़ालिक व इन्ना लहू इंदना लज़ुल्फ़ा व हुस्न मआब, तो हमने उसे बख्श दिया और बिलाशुबा हमारे पास उसके लिए यकीनन कुर्ब का मकाम और अच्छा ठिकाना है। सूरत स्वाद आया 25। फ़ग़फ़रना लहू ज़ालिका, तो हमने उसे बख्श दिया। कुरान मजीद और हदीस रसूल में इस बारे में खामोश हैं।
ابن کثیر لکھتے ہیں ہمیں بھی اس بارے میں خاموش رہنا چاہیے، یعنی اس غلطی سے ان کے تقرب اور مرتبے میں کچھ فرق نہیں آیا، صرف تھوڑی سی تنبیہ کر دی گئی، کیونکہ مگر مقربین کی چھوٹی سی غلطی بھی بڑی سمجھی جاتی ہے۔ داؤد علیہ السلام کے متعلق یہ بیان ہے کہ آپ اور اوریہ کا قتل ہو جانا ہی چاہتے تھے کہ اس کی بیوی سے نکاح کر لیں، اور اسی لیے انہوں نے بار بار میدان جنگ میں بھیجا۔ یہ سراسر جھوٹ اور پیغمبر پر تہمت تراشی ہے، آپ اس تہمت سے پاک تھے۔ قرآنی الفاظ سے تو اتنا معلوم ہوتا ہے کہ داؤد علیہ السلام نے اپنے لیے وہ بات یعنی غیر عورت سے نکاح کی خواہش کی جو ان کو حاصل نہ تھی، باوجود اس کے کہ ان کو اس جیسی 99 عورتیں حاصل تھیں۔ اس پر تنبیہ کرنے کے لیے اللہ نے مقدمے کی شکل دے کر فرشتوں کو بھیجا۔ داؤد علیہ السلام فوراً متنبہ ہو گئے اور انہوں نے توبہ استغفار کی۔ وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَىٰ وَحُسْنَ مَآبٍ، اور بلا شبہ ہمارے پاس اس کے لیے یقیناً قرب کا مقام اور اچھا ٹھکانہ ہے۔ داؤد علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے اپنی خاص رحمت کا ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں معاف کر دیا، اللہ تعالیٰ نے انہیں بڑا مرتبہ عطا کیا، اللہ تعالیٰ کے پاس ان کے لیے اچھا ٹھکانہ ہے۔ یا داؤد انا جعلناک خلیفہ فی الارض فاحکم بین الناس بالحق ولا تتبع الہوی فیضلک عن سبیل اللہ ان الذین یضلون عن سبیل اللہ لہم عذاب شدید بما نسوا یوم الحساب۔ سورۃ صاد آیہ 26۔ یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض، اے داؤد علیہ السلام یقیناً ہم نے تمہیں زمین میں خلیفہ بنایا ہے۔ رب العزت نے داؤد علیہ السلام کو بشارت دیتے ہوئے فرمایا کہ ہم نے آپ کو زمین میں خلیفہ بنایا ہے تاکہ آپ لوگوں کے درمیان فیصلہ کریں اور دینی اور دنیاوی احکامات نافذ کریں۔ فاحکم بین الناس بالحق، سو آپ لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کریں، یعنی لوگوں میں اس حق کے مطابق فیصلہ کریں جو اللہ تعالیٰ کے پاس سے آیا ہے، اور کتاب و سنت سے انچ بھر سے بھی نہ ہٹیں ورنہ اللہ کی راہ سے بھٹک جائیں گے۔ وَلَا تَتَّبِعِ الْهَوَىٰ، اور خواہشات نفس کی پیروی نہ کریں، یعنی کسی دوستی، رشتہ داری یا کسی فریق کی مخالفت یا ناراض ہونے کی وجہ سے آپ حق سے نہ ہٹ جائیں۔ فَيُضِلَّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، کہ وہ تمہیں اللہ تعالیٰ کی راہ سے بھٹکائیں، یعنی آپ کی خواہشات، رجحانات، قرابت داروں، دوستیوں، دشمنیوں اور مخالفتوں کو بنیاد بنایا تو آپ اللہ کے راستے سے ہٹ جائیں گے۔ ان الذین یضلون عن سبیل اللہ، یقیناً جو اللہ کی راہ سے بھٹکتے ہیں، جو لوگ جان بوجھ کر اللہ کا راستہ گم کر دیتے ہیں، وہ گمراہ ہو جاتے ہیں۔ لہم عذاب شدید بما نسوا یوم الحساب، ان کے لیے سخت عذاب ہے اس لیے کہ وہ حساب کے دن کو بھول گئے۔ ان کے لیے یوم الحساب کو بھول جانا ان کی طرف سے غافل ہونے کی وجہ سے سخت عذاب ہے۔ وما خلقنا السماء والارض وما بینہما باطلا ذلک ظن الذین کفروا فویل للذین کفروا من النار۔ سورۃ صاد آیہ 27۔ وما خلقنا السماء والارض وما بینہما باطلا، اور ہم نے آسمان کو اور زمین کو اور دونوں کے درمیان کو بے مقصد پیدا نہیں کیا، یعنی اللہ نے مخلوق کو حکمت سے پیدا کیا ہے۔ ذالک ظن الذین کفروا، یہ ان لوگوں کا گمان ہے جنہوں نے کفر کیا۔ کافر زندگی کی موت کے بعد کے قائل نہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کا سلسلہ ہمیشہ کے لیے قائم ہے۔ فویل للذین کفروا من النار، سو جنہوں نے کفر کیا ان کے لیے آگ کی ہلاکت ہے۔ رب العزت نے فرمایا ان کے لیے جہنم کی آگ تیار ہے، وہ انہیں پوری طرح عذاب میں مبتلا کرے گا۔ ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات کالمفسدین فی الارض ام نجعل المتقین کالفجار۔ سورۃ صاد آیہ 28۔ ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات، کیا ہم ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے، رب العزت نے فرمایا کیا ہم ان لوگوں کو جنہوں نے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا کے ان کی تصدیق کی اور وہ عمل کیے جس کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، اور ان کاموں سے رک کے جن سے رب العزت نے روکا، کل مفسدین فی الارض، زمین میں فساد پھیلانے والوں کی طرح،
انہیں ان لوگوں کے برابر کر دیں جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں، ان کی نافرمانیاں کرتے ہیں، ان کے اوامر و نواہی کی مخالفت کرتے ہیں۔ ایسا کرنا اللہ تعالیٰ کی حکمت اور حکم کے شایان نہیں۔ ام نجعل المتقین کالفجار، کیا ہم پرہیزگاروں کو بدکاروں جیسا کر دیں؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک طرف اللہ تعالیٰ سے ثواب کی امید رکھ کر اس کی اطاعت کرنے والا اور اس کے عذابوں کے خوف سے اس کی نواہی سے رکنے والا، اور دوسری طرف فاجر نہ تو رب کی ملاقات کا یقین رکھتا ہے نہ جزا سزا کا۔ دونوں طرح کے لوگ برابر نہیں ہو سکتے۔ ان المتقین اِنَّ لِلْمُتَّقِينَ عِندَ رَبِّهِمْ جَنَّاتُ النَّعِيمِ أَفَنَجْعَلُ الْمُسْلِمِينَ كَالْمُجْرِمِينَ مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ۔ یقیناً اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والوں کے لیے ان کے رب کے پاس نعمتوں والی جنتیں ہیں، تو کیا ہم فرما برداروں کو مجرموں کو ایک طرح کر دیں؟ تمہیں کیا ہے، تم کیسا فیصلہ کرتے ہو؟ انسانی عقل بھی اس بات کو تسلیم نہیں کرتی دو طرح کے لوگوں کا انجام ایک جیسا ہو۔ جب ایک طرح کی حقیقت کو مان لینے والا شخص ہو اور دوسری طرف حقیقت کا انکار کرنے والا، تو دونوں کا رویہ برابر کا تسلیم نہیں کیا جا سکتا۔ کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب۔ یہ ایک بابرکت کتاب ہے جس کو ہم نے آپ کی طرف نازل کیا تاکہ لوگ اس کی آیات پر غور و فکر کریں، تاکہ عقل والے اسے نصیحت حاصل کریں۔ سورۃ صاد آیہ 29۔ کتاب انزلناہ الیک مبارک، یہ ایک بابرکت کتاب ہے جس کو ہم نے آپ کی طرف نازل کیا۔ رب العزت نے فرمایا ہے برکت والی کتاب قرآن مجید آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہم نے نازل کی ہے۔ اس میں اشارہ ہے قرآن حق کی میزان ہے۔ لیدبروا آیاتہ، تاکہ لوگ اس کی آیات پر غور کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ کے دلائل پر غور کریں اور جو کچھ اس نے اپنی مشریعت سے مشروع کیا ہے اس سے وہ نصیحت حاصل کریں اور اس پر عمل کریں۔ وَلَا يَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ، تاکہ عقل والے اس سے نصیحت حاصل کریں، تاکہ ارباب دانش اس کی نصیحتوں سے فائدہ اٹھائیں۔ قرآن مجید سے ہر کوئی اپنی عقل کے مطابق نصیحت حاصل کرتا ہے۔ وَوَهَبْنَا لِدَاؤُدَ سُلَيْمَانَ نِعْمَ الْعَبْدُ إِنَّهُ أَوَّابٌ، اور ہم نے داؤد کو سلیمان عطا کیا، بہترین بندہ تھا، بلا شبہ وہ بہت رجوع کرنے والا تھا۔ سورۃ صاد آیہ 30۔ وَوَهَبْنَا لِدَاؤُدَ سُلَيْمَانَ، اور ہم نے داؤد علیہ السلام کو سلیمان علیہ السلام عطا کیے۔ داؤد علیہ السلام کو سلیمان علیہ السلام جیسا بیٹا عطا فرمایا۔ نعم العبد، بہترین بندہ تھا۔ رب العزت نے سلیمان علیہ السلام کی مداح و ثنا بیان فرمائی۔ حقیقتاً ان کے اندر وہ سارے اوصاف موجود تھے جو مداح و ثنا کا مستحق بناتے ہیں۔ انہ اواب، بلا شبہ وہ بہت رجوع کرنے والے تھا، وہ کثرت سے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے والے اور توبہ کرنے والے تھے۔ سلیمان علیہ السلام کا تذکرہ یہاں ان کی بندگی اور ان کی رب کی طرف رجوع کرنے کے حوالے سے کیا گیا۔ سلیمان علیہ السلام عظیم سلطنت کے حکمران تھے، مگر اللہ کے ایسے غلام تھے جن کے بارے میں رب العزت نے فرمایا نعم العبد، کیا ہی اچھا بندہ، یعنی بندگی کی بہترین مثال۔ سلیمان علیہ السلام کے رجوع اللہ کو مواقع کے لحاظ سے سامنے رکھا گیا تاکہ انسان رجوع اللہ کر سکیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسا بندہ بنائے، نعم العبد، اللہ کا اچھا بندہ بنا دے، اللہ کی طرف رجوع کرنے والا بنا دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن سنت پر عمل کرنے کی توفیق دے، اس پر جما دے اور ہمیں جنت الفردوس کے اعلیٰ مقام پر جگہ عطا فرما۔ آمین یا رب۔